बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादत। आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL। आज हम इस्लामाबाद की बात करेंगे, लाहौर की बात करेंगे। इस्लामाबाद से जुड़े वाक़यात वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महसूर हैं, गायब हैं, गिरफ्तार हैं या अगवा किए गए हैं, इस पर हम बात करेंगे। इस्लामाबाद को फौज के हवाले कर दिया गया। क्या ये हुकूमत की कोई साजिश है? और जस्टिस मंसूर अली शाह इस वक्त क्या करना चाह रहे हैं, इनकी तफसील हम आपसे इन पर तफसीलन बात करेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं, सुनने के बाद इसे शेयर भी करें, कमेंट्स भी दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी आवाज़ पहुंचे। इस्लामाबाद का डी चौक, जहां गुज़िश्ता रोज़ एहतजाज की कॉल दी गई थी इमरान खान की तरफ से, अली अमीन गंडापुर का काफिला तो गुज़िश्ता रात नहीं पहुंच सका था, लेकिन जो हमने मनाजिर देखे, इस्लामाबाद जो कंटेरिस्तान बना हुआ है उसमें तकरीबन 600 कंटेनर लगाए गए हैं और लोग जो हैं वहां पहुंच गए। पुलिस के साथ आंख मचोली होती रही, पुलिस शेल इस्तेमाल करती रही, शेलिंग करती रही टीयर गैस की, लेकिन लोग नहीं हटे और वापस उठाकर वापस आ गए। अच्छा, ये एक चौमुखी सी लड़ाई बन गई थी कि जिसमें अगर हम देखें तो असाबी जंग थी, नर्व की जंग थी, जिसमें इस्लामाबाद पुलिस जो है उसे मेरे हिसाब से, मेरे ख्याल में शिकस्त हुई, क्योंकि फ्रस्ट्रेशन जो थी वो इस्लामाबाद पुलिस को के सामने आई। अच्छा, अब रात गुजर गई, यूं तो करके जैसे तैसे खुदा खुदा करके खैरियत से गुजर गई, लेकिन रात 12 बजे फौज के हवाले कर दिया गया इस्लामाबाद को। जो खबरें चली कि फौज के हवाले कर दिया गया और फौज ये कर देगी और फौज वो कर देगी और फौज वो कर देगी, लेकिन जब हम देखते हैं इस मामले को, नाम तो लिया गया SCO कॉन्फ्रेंस का कि जी शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है, जिसके लिए हमें फौज की ज़रूरत है, उसके इंतजामात के लिए, उसकी हिफाजत के लिए, हिफाजती इक़दामात के लिए। लेकिन ज़ाहिर है 10-12 दिन पहले तो अगर आप ये काम करेंगे, और वो भी उस तरह जब कोई एहतजाज हो रहा हो, PTI का एहतजाज हो रहा हो या किसी भी पार्टी का एहतजाज हो रहा हो, तो इस पर लोग शक और शकूक का इजहार तो करेंगे, शुबा तो होगा लोगों कि ये क्यों ऐसा किया जाए। डराने की बात की जा रही थी, लेकिन फौज जो है, मैं तो कहता हूँ ये एक साजिश भी हो सकती है कि फौज को अवाम के सामने ला खड़ा किया जाए। और आज जो एलामिया जारी हुआ उसमें फौज को अवाम पर गोली चलाने के इख्तियारात भी मिल गए। मतलब ये कि हमने अपनी आदत तब्दील नहीं करनी, हमने साजिशें ही करते रहना है। बहरहाल आज सुबह से फिर वही खेल शुरू हुआ, लोग इकट्ठा होना शुरू हुए और अली अमीन गंडापुर भी रवाना हुए और बिलाखिर अली अमीन गंडापुर वहाँ पहुँचे। पहुँचने के बाद उन्होंने ऐलान किया कि मैं यहाँ पहुँच गया हूँ, और उसके बाद वो KPK हाउस चले गए। वो KPK हाउस क्यों गए, उसकी वजह क्या थी? वो रेस्ट करने गए, वो किसी पैगाम के लिए गए, किसी गुफ्तगू के लिए गए, मुज़ाकरात के लिए गए? मुख्तलिफ बातें आ रही हैं।
لوگ ان کے رویے پر بھی شبہ کر رہے ہیں کہ کہیں وہ ایجنسیز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور وہ ڈبل کراس کر رہے ہیں عمران خان کو. لیکن بہرحال شکوک و شبہات ہوں اور کسی پر شبہ ہو تو ایسے تو ہم غلط فہمی نہیں پال سکتے. لیکن بہرحال اس کے بعد وہاں رینجرز اور پولیس گھس گئی, انہوں نے وہاں شیلنگ بھی کی اور وہاں پر انہیں ڈیٹین کر دیا گیا, گرفتار کر لیا گیا. یہ خبریں چلیں چینلز پر اور اس کا بڑا شدید رد عمل آیا, بہت شدید رد عمل آیا. اتنا شدید رد عمل آیا کہ کے پی کے سے کچھ پیغامات موصول ہوئے جس میں شاید ان لوگوں کی عقل میں کوئی بات آئی اور اس کے بعد خبریں الٹ چلانا شروع کر دیں کہ نہیں, علی امین گنڈاپور کو گرفتار نہیں کیا گیا. لیکن تاحال جس وقت تک ہم یہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں علی امین گنڈاپور کا کچھ نہیں پتا. لیکن جب علی امین گنڈاپور اندر گئے, اس کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی گوہر علی خان بھی اندر گئے, تھوڑی دیر بعد وہ باہر نکلے لیکن وہ صحافیوں سے گفتگو کیے بغیر چلے گئے. اب کیا کوئی نیگوسیشنز ہو رہی ہیں؟ کیونکہ عمران خان پر تو گزشتہ رات سے پوری بلکہ پی ٹی آئی کی قیادت سے کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان سے بات کی جائے اور وہ مؤخر کریں اپنا یہ احتجاج. لیکن گزشتہ روز بھی ہم نے یہ بات کی تھی میں نے کہ اب اعتماد نہیں ہو سکتا. وہ جو اعتماد تھا وہ اعتماد آپ نے توڑا 22 اگست کے بعد. کیا آپ نے وعدہ کیا, آپ نے این او سی جاری کیا, اس کے بعد پھر وہی حرکتیں کی جو پہلے کر رہے تھے, جو 8 ستمبر میں کی. یہی مثال میں نے ماضی میں دی تھی کہ بلوچستان میں سردار موجود تھے, پہاڑوں میں ایک جنگ چل رہی تھی, مزاحمت چل رہی تھی, قرآن لیا گیا, قرآن پر وعدہ دیا گیا اور پھر جب وہ واپس آ گئے, پہاڑوں سے نیچے آ گئے, تو جو بزرگ تھے انہیں گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا گیا اور وہیں ان کا انتقال ہوا. ان کے بیٹوں کو پھانسیاں دے دی گئیں قرآن پر حلف اٹھا کر. تو ہمارے جو صدر صاحب ہیں, ان کا بھی میں نے گزشتہ روز ذکر کیا تھا کہ ان کا بھی کہنا یہی ہے کہ یہ وعدے جو ہوتے ہیں یہ وفا کرنے کے لیے نہیں ہوتے. یعنی وہ شاعر نے خوب ہی کہا تھا, سچی کہا تھا, ایسے سیاستدانوں کے بارے میں کہا تھا, ایسے لوگوں کے بارے میں کہا تھا کہ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے. تو بہرحال اس وقت عمران خان نہ بات کرنے کو تیار ہیں اور باقی پوری قیادت صرف ایک جواب دے رہی ہے کہ جو کچھ بھی کرنا ہے آپ جائیے خان صاحب سے بات کیجیے. اور خان صاحب جو ہیں وہ ایک جگہ بیٹھے ہوئے ہیں, اب انہوں نے بیٹھا دیا ہے اور کارکن بھی اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. کارکن چھوڑنے کو تیار نہیں ہے ڈی چوک کو. دوسری طرف لاہور میں بھی خاصا احتجاج ہوا, پبلک اتنی نہیں نکلی لیکن کارکنان نکلے, مختلف جگہوں پر نکلے اور گرفتاریاں بھی ہوئیں. سلمان اکرم راجہ گرفتار ہوئے, اس کے علاوہ بہت سارے لوگ اور گرفتار ہوئے, کارکنان گرفتار ہوئے اور زرتاج گل کو گرفتار کیا گیا. اور زرتاج گل کو تو اس طرح گرفتار کیا گیا کہ انہیں جوتی تک نہیں پہننے دی گئی اور ننگے پاؤں وہ تھانے میں بیٹھی ہوئی. یہ ہماری خاتون وزیر اعلیٰ جو ہے نا, وہ خواتین کی عزت و تکریم کا اسی طرح خیال کرتی ہیں کہ وہ خاتون ہیں, اس لیے وہ خواتین کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتی ہیں, جس طرح زرینہ صاحبہ بھی کرتی ہیں. بہرحال جو فوج جو آئی, میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بات کی تھی, کیا امن و امان کے لیے آئی ہے یا کوئی سازش ہے کہ فوج اور عوام کو لڑا دیا جائے. لیکن آج فوج اور عوام کے درمیان جو عوام تھی اس کا بہت پازیٹیو ریئیکشن تھا, فوج کے ساتھ انٹریکشن بہت اچھا تھا جو جوان وہاں موجود تھے. تو یہ بات بھی مجھے یہ سازش ناکام ہوتی نظر آ رہی ہے. لیکن یہ بات طے ہے کہ وفاقی حکومت بھاگ گئی ہے. اس وقت وفاقی حکومت اسلام آباد میں نہیں ہے. آج اگر دیکھیں تو وزیر اعظم صاحب لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں. گزشتہ روز انہوں نے اپنے بڑے بھائی اور اپنی بھتیجی کے ساتھ بہت پرسنل مشورے کیے میاں محمد نواز شریف نے وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحبہ کے ساتھ مل کر. اور اطلاع یہ ہے کہ انہوں نے لان میں ٹہلتے ہوئے گفتگو کی کہ اگر کہیں کمرے میں بیٹھ کر بات کریں تو کوئی ریکارڈنگ نہ سن لے, کوئی بگنگ نہ ہو رہی ہو. مطلب یہ ہے کہ انہیں بھی خوف
अब आगे क्या होता है, लग यही रहा है कि इस हुकूमत की छुट्टी हो रही है। बिलावल भुट्टो पूरी शब्दोमत के साथ, पूरी तवानाई के साथ ये वजारत उज़्मा हासिल करने के लिए कोशां हैं। अब वो कहाँ पहुँचते हैं, कैसे पहुँचते हैं, पता नहीं। लेकिन गुज़श्ता रोज़ जो लोग गिरफ्तार हुए इस्लामाबाद से, उसमें अलीमा खान, उज़्मा खान और नौरीन जो इमरान खान की बहनें हैं, इन तीनों को गिरफ्तार किया गया। लेकिन आज तक उन्हें किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। उनके वकील ने उन्हें ढूंढने की कोशिश की, लेकिन पता नहीं है कि वो इस वक्त कहाँ हैं। जैसे वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर नहीं पता कहाँ हैं, वो हिरासत में हैं, महसूर हैं, हिफाजती तहवील में हैं, गिरफ्तार हैं, या गमाल हैं, या फिर गायब हैं। अभी इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। बिल्कुल यही सूरत हाल इमरान खान की बहनों की भी है कि 3 बहनें एक साथ गिरफ्तार की गईं और उसके बाद 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है और उनके बारे में कुछ नहीं। अब हम देखें, सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक ऐसे मकाम पर चली गई है कि पोलराइजेशन उसकी बढ़ गई है और 2 ग्रुप बहुत वाज़े तौर पर नज़र आ रहे हैं, जिसमें चीफ जस्टिस का ग्रुप जो माइनॉरिटी में है और सैयद मंसूर अली शाह। आज सैयद मंसूर अली शाह जो हैं, उनके कमरे में इत्तलात के मुताबिक 10 जजेस का एक इजलास हुआ। उसकी तफसीलात बाहर नहीं आई, क्या करने वाले हैं, वो क्या चाहते हैं। लेकिन ये बात तय है कि वो सुप्रीम कोर्ट की इज्जत, तकरीम और नामूस बचाने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट अपनी इज्जत, नामूस को नहीं बचा सकी तो फिर किसी साइल को क्या इंसाफ देगी, उसे क्या हक दिलाएगी, उसकी क्या इज्जत बचाएगी। ये एक मुकाबला है चीफ जस्टिस फायज़ ईसा और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान। इसमें कामयाबी किसका मुकद्दर होती है, इसका पता हमें अगले 20 रोज में चल जाएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।